हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसार कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज़ नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइस, आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन, आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाजरीन, आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज, क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे बदला लेने के लिए इसकी बहन इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसार कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज़ नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइज, आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन, आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाजरीन, आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज, क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे बदला लेने के लिए इसकी बहन इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा?
अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइस आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाज़रीन आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे ये बदला लेने के लिए इसकी बहन इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइज आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन आप देखेंगे
दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाज़रीन, आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज, क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे ये बदला लेने के लिए इसकी बहन रिश्ता, इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसके फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन, दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइज, आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन, आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाजरीन, आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज, क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे ये बदला लेने के लिए इसकी बहन रिश्ता, इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसके फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन, दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए
تو رستم اپنے گھر والوں کو منع کر دے گا اور کہے گا کہ اگر تو ستارہ کے والد سے میری اس فائٹ سے کوئی اعتراض نہیں تو میں ستارہ سے ہی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ میں ستارہ سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا۔ تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے دلشیر اور رستم کے درمیان وہ دشمنی دوبارہ سے جنم لے گی، جس وجہ سے دلشیر بھی رنگ میں اترنے کا فیصلہ کرے گا اور رستم کو کھلا چیلنج کرے گا۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اس بار دلشیر خود کو بھرپور تیار کرے گا اور رستم کو ناک آؤٹ کر دے گا۔ تو گائز کیا شکست کے بعد رستم اسے تسلیم کر پائے گا یا پھر نہیں؟ اس سے بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن رشتہ، اس کا جو بہن ہے اس کا نام ریشما ہے، کیا وہ اس کو استعمال کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور سے بتائے۔ اور ہاں، اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کا فل ایپیسوڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ کر دینا ہے، کیونکہ تبھی آپ کو ہماری نوٹیفیکیشن ملے گی اور جلد سے جلد ہم اس کے فل ایپیسوڈ اپلوڈ کریں گے تو آپ کو جلد ہی جلد اس ہمارے چینل پہ مل جائے گا۔ اور کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی سے بتانا کہ آپ نے اس کا کون سا والا ایپیسوڈ دیکھنا ہے۔ تو ملتے ہیں اس کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ سو ہیلو گائز، ویلکم بیک ٹو اور برانڈ نیو ویڈیو۔ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آ چکا ہوں ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ سیریل اکھاڑا کی نیو آنے والی ایپیسوڈ، جس میں آپ دیکھیں گے کہ دلشیر ستارہ سے اپنی محبت کا اظہار کر دے گا اور ستارہ بھی چاہے گی کہ اب جتنی جلدی ہو سکے اپنے والد سے دلشیر کو ملاؤ اور دونوں شادی ہو جائے۔ مگر ناظرین دوسری جانب دلشیر کی بہن ریشما رستم کو پسند کرنے لگے گی۔ وہ فیسٹیول میں رستم کے ساتھ شرکت کرے گی اور کامیاب بھی ہوگی، مگر جب رستم کے والد چاہیں گے کہ رستم اور ستارہ کی شادی ہو جائے تو رستم اپنے گھر والوں کو منع کر دے گا اور کہے گا کہ اگر تو ستارہ کے والد سے میری اس فائٹ سے کوئی اعتراض نہیں تو میں ستارہ سے ہی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ میں ستارہ سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا۔ تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے دلشیر اور رستم کے درمیان وہ دشمنی دوبارہ سے جنم لے گی، جس وجہ سے دلشیر بھی رنگ میں اترنے کا فیصلہ کرے گا اور رستم کو کھلا چیلنج کرے گا۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اس بار دلشیر خود کو بھرپور تیار کرے گا اور رستم کو ناک آؤٹ کر دے گا۔ تو گائز کیا شکست کے بعد رستم اسے تسلیم کر پائے گا یا پھر نہیں؟ اس سے بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن رشتہ، اس کا جو بہن ہے اس کا نام ریشما ہے، کیا وہ اس کو استعمال کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور سے بتائے۔ اور ہاں، اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کا فل ایپیسوڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ کر دینا ہے، کیونکہ تبھی آپ کو ہماری نوٹیفیکیشن ملے گی اور جلد سے جلد ہم اس کے فل ایپیسوڈ اپلوڈ کریں گے تو آپ کو جلد ہی جلد اس ہمارے چینل پہ مل جائے گا۔ اور کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی سے بتانا کہ آپ نے اس کا کون سا والا ایپیسوڈ دیکھنا ہے۔ تو ملتے ہیں اس کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ سو ہیلو گائز، ویلکم بیک ٹو اور برانڈ نیو ویڈیو۔ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آ چکا ہوں ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ سیریل اکھاڑا کی نیو آنے والی ایپیسوڈ، جس میں آپ دیکھیں گے کہ دلشیر ستارہ سے اپنی محبت کا اظہار
کر دے گا اور ستارہ بھی چاہے گی کہ اب جتنی جلدی ہو سکے اپنے والد سے دلشیر کو ملاؤ اور دونوں شادی ہو جائے، مگر ناظرین دوسری جانب دلشیر کی بہن رشما رستم کو پسند کرنے لگے گی۔ وہ فیسٹیول میں رستم کے ساتھ شرکت کرے گی اور کامیاب بھی ہوگی، مگر جب رستم کے والد چاہیں گے کہ رستم اور ستارہ کی شادی ہو جائے تو رستم اپنے گھر والوں کو منع کر دے گا اور کہے گا کہ اگر تو ستارہ کے والد سے میری اس فائٹ سے کوئی اعتراض نہیں تو میں ستارہ سے ہی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ میں ستارہ سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا۔ تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے دلشیر اور رستم کے درمیان وہ دشمنی دوبارہ سے جنم لے گی، جس وجہ سے دلشیر بھی رنگ میں اترنے کا فیصلہ کرے گا اور رستم کو کھلا چیلنج کرے گا۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اس بار دلشیر خود کو بھرپور تیار کرے گا اور رستم کو ناک آؤٹ کر دے گا۔ تو گائز کیا شکست کے بعد رستم اسے تسلیم کر پائے گا یا پھر نہیں؟ اس سے یہ بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن اس کا جو بہن ہے اس کا نام رشما ہے، کیا وہ اس کو استعمال کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور سے بتائے، اور ہاں اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کا فل ایپیسوڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ کر دینا ہے، کیونکہ تبھی آپ کو ہماری نوٹیفیکیشن ملے گی اور جلد سے جلد ہم اس کی فل ایپیسوڈ اپلوڈ کریں گے تو آپ کو جلد ہی جلد اس ہمارے چینل پہ مل جائے گا۔ اور کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی سے بتانا کہ آپ نے اس کا کون سا والا ایپیسوڈ دیکھنا ہے۔ تو ملتے ہیں اس کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ سو ہیلو گائز، ویلکم بیک ٹو اور برانڈ نیو ویڈیو۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آ چکا ہوں ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ سیریل اکھاڑا کی نیو آنے والی ایپیسوڈ، جس میں آپ دیکھیں گے کہ دلشیر ستارہ سے اپنی محبت کا اظہار کر دے گا اور ستارہ بھی چاہے گی کہ اب جتنی جلدی ہو سکے اپنے والد سے دلشیر کو ملاؤ اور دونوں شادی ہو جائے، مگر ناظرین دوسری جانب دلشیر کی بہن رشما رستم کو پسند کرنے لگے گی۔ وہ فیسٹیول میں رستم کے ساتھ شرکت کرے گی اور کامیاب بھی ہوگی، مگر جب رستم کے والد چاہیں گے کہ رستم اور ستارہ کی شادی ہو جائے تو رستم اپنے گھر والوں کو منع کر دے گا اور کہے گا کہ اگر تو ستارہ کے والد سے میری اس فائٹ سے کوئی اعتراض نہیں تو میں ستارہ سے ہی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ میں ستارہ سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا۔ تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے دلشیر اور رستم کے درمیان وہ دشمنی دوبارہ سے جنم لے گی، جس وجہ سے دلشیر بھی رنگ میں اترنے کا فیصلہ کرے گا اور رستم کو کھلا چیلنج کرے گا۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اس بار دلشیر خود کو بھرپور تیار کرے گا اور رستم کو ناک آؤٹ کر دے گا۔ تو گائز کیا شکست کے بعد رستم اسے تسلیم کر پائے گا یا پھر نہیں؟ اس سے یہ بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن اس کا جو بہن ہے اس کا نام رشما ہے، کیا وہ اس کو استعمال کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور سے بتائے، اور ہاں اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کا فل ایپیسوڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو
चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइस आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाज़रीन आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे बदला लेने के लिए इसकी बहन इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइज आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाजरीन आप देखेंगे कि इस बार
दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे ये बदला लेने के लिए इसकी बहन रिश्ता इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा। तो गाइज आप देखेंगे कि इससे पहले कि रुस्तम के घर वाले सितारा के वालिद से मिले, सितारा दिलशीर को अपने वालिद से मिलाकर और रुस्तम के जगह कोई और नहीं बल्कि चौधरी रियासत का बेटा है जो उसके भाई सुल्तान का कातिल है। तो नाजरीन आप देखेंगे दिलशीर और रुस्तम के दरमियान वो दुश्मनी दोबारा से जन्म लेगी, जिस वजह से दिलशीर भी रिंग में उतरने का फैसला करेगा और रुस्तम को खुला चैलेंज करेगा। तो नाज़रीन आप देखेंगे कि इस बार दिलशीर खुद को भरपूर तैयार करेगा और रुस्तम को नॉकआउट कर देगा। तो गाइज क्या शिकस्त के बाद रुस्तम उसे तस्लीम कर पाएगा या फिर नहीं? इससे ये बदला लेने के लिए इसकी बहन रिश्ता इसका जो बहन है उसका नाम रेशमा है, क्या वो उसको इस्तेमाल करेगा? अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में भी जरूर से बताएं। और हाँ, अगर आपने देखना है इसका फुल एपिसोड तो मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है, क्योंकि तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी और जल्द से जल्द हम इसकी फुल एपिसोड अपलोड करेंगे तो आपको जल्दी जल्द इस हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और कमेंट सेक्शन में भी लाजमी से बताना कि आपने इसका कौन सा वाला एपिसोड देखना है। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अवर ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बहुत ही जबरदस्त ड्रामा सीरियल अखाड़ा की न्यू आने वाली एपिसोड, जिसमें आप देखेंगे कि दिलशीर सितारा से अपनी मोहब्बत का एहसास कर देगा और सितारा भी चाहेगी कि अब जितनी जल्दी हो सके अपने वालिद से दिलशीर को मिलाऊं और दोनों शादी हो जाए। मगर नाजरीन दूसरी जानब दिलशीर की बहन रेशमा रुस्तम को पसंद करने लगेगी। वो फेस्टिवल में रुस्तम के साथ शिरकत करेगी और कामयाब भी होगी। मगर जब रुस्तम के वालिद चाहेंगे कि रुस्तम और सितारा की शादी हो जाए तो रुस्तम अपने घर वालों को मना कर देगा और कहेगा कि अगर तू सितारा के वालिद से मेरी इस फाइट से कोई इतराज नहीं तो मैं सितारा से ही शादी करने के लिए तैयार हूँ, वरना मैं सितारा से शादी किसी सूरत नहीं करूँगा।
تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے دلشیر اور رستم کے درمیان وہ دشمنی دوبارہ سے جنم لے گی، جس وجہ سے دلشیر بھی رنگ میں اترنے کا فیصلہ کرے گا اور رستم کو کھلا چیلنج کرے گا۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اس بار دلشیر خود کو بھرپور تیار کرے گا اور رستم کو ناک آؤٹ کر دے گا۔ تو گائز کیا شکست کے بعد رستم اسے تسلیم کر پائے گا یا پھر نہیں؟ اس سے بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن رشتہ، اس کا جو بہن ہے اس کا نام ریشما ہے، کیا وہ اس کو استعمال کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور سے بتائے۔ اور ہاں، اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کا فل ایپیسوڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ کر دینا ہے، کیونکہ تبھی آپ کو ہماری نوٹیفیکیشن ملے گی اور جلد سے جلد ہم اس کی فل ایپیسوڈ اپلوڈ کریں گے تو آپ کو جلد ہی جلد اس ہمارے چینل پہ مل جائے گا۔ اور کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی سے بتانا کہ آپ نے اس کا کون سا والا ایپیسوڈ دیکھنا ہے۔ تو ملتے ہیں اس کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ سو ہیلو گائز، ویلکم بیک ٹو اور برانڈ نیو ویڈیو۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آ چکا ہوں ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ سیریل اکھاڑا کی نیو آنے والی ایپیسوڈ، جس میں آپ دیکھیں گے کہ دلشیر ستارہ سے اپنی محبت کا اظہار کر دے گا اور ستارہ بھی چاہے گی کہ اب جتنی جلدی ہو سکے اپنے والد سے دلشیر کو ملاؤ اور دونوں شادی ہو جائے۔ مگر ناظرین دوسری جانب دلشیر کی بہن ریشما رستم کو پسند کرنے لگے گی۔ وہ فیسٹیول میں رستم کے ساتھ شرکت کرے گی اور کامیاب بھی ہوگی، مگر جب رستم کے والد چاہیں گے کہ رستم اور ستارہ کی شادی ہو جائے تو رستم اپنے گھر والوں کو منع کر دے گا اور کہے گا کہ اگر تو ستارہ کے والد سے میری اس فائٹ سے کوئی اعتراض نہیں تو میں ستارہ سے ہی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ میں ستارہ سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا۔ تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے دلشیر اور رستم کے درمیان وہ دشمنی دوبارہ سے جنم لے گی، جس وجہ سے دلشیر بھی رنگ میں اترنے کا فیصلہ کرے گا اور رستم کو کھلا چیلنج کرے گا۔ تو ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اس بار دلشیر خود کو بھرپور تیار کرے گا اور رستم کو ناک آؤٹ کر دے گا۔ تو گائز کیا شکست کے بعد رستم اسے تسلیم کر پائے گا یا پھر نہیں؟ اس سے بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن رشتہ، اس کا جو بہن ہے اس کا نام ریشما ہے، کیا وہ اس کو استعمال کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور سے بتائے۔ اور ہاں، اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کا فل ایپیسوڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ کر دینا ہے، کیونکہ تبھی آپ کو ہماری نوٹیفیکیشن ملے گی اور جلد سے جلد ہم اس کی فل ایپیسوڈ اپلوڈ کریں گے تو آپ کو جلد ہی جلد اس ہمارے چینل پہ مل جائے گا۔ اور کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی سے بتانا کہ آپ نے اس کا کون سا والا ایپیسوڈ دیکھنا ہے۔ تو ملتے ہیں اس کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ سو ہیلو گائز، ویلکم بیک ٹو اور برانڈ نیو ویڈیو۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آ چکا ہوں ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ سیریل اکھاڑا کی نیو آنے والی ایپیسوڈ، جس میں آپ دیکھیں گے کہ دلشیر ستارہ سے اپنی محبت کا اظہار کر دے گا اور ستارہ بھی چاہے گی کہ اب جتنی جلدی ہو سکے اپنے والد سے دلشیر کو ملاؤ اور دونوں شادی ہو جائے۔ مگر ناظرین دوسری جانب دلشیر کی بہن ریشما رستم کو پسند کرنے لگے گی۔
وہ فیسٹیول میں رستم کے ساتھ شرکت کرے گی اور کامیاب بھی ہوگی، مگر جب رستم کے والد چاہیں گے کہ رستم اور ستارہ کی شادی ہو جائے تو رستم اپنے گھر والوں کو منع کر دے گا اور کہے گا کہ اگر تو ستارہ کے والد سے میری اس فائٹ سے کوئی اعتراض نہیں تو میں ستارہ سے ہی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ میں ستارہ سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا۔ تو گائز آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ رستم کے گھر والے ستارہ کے والد سے ملے، ستارہ دلشیر کو اپنے والد سے ملا کر اور رستم کے جگہ کوئی اور نہیں بلکہ چودھری ریاست کا بیٹا ہے جو اس کے بھائی سلطان کا قاتل ہے۔ تو ناظرین